बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं यासीन चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा चकवाल की नेचुरल ब्यूटी पर मुश्तमिल यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके साथ चकवाल की एक और बहुत ज़बरदस्त खूबसूरती को एक बिल्कुल यकसर नए अंदाज में शेयर करने जा रहा हूं। चकवाल की इस एक लाजवाब बल्कि इंतहाई कमाल की खूबसूरती को हम तकरीबन 12-13 साल कबल पहली दफ़ा इसको मंजर आम पर लाए थे और 10 साल कबल फिर यहाँ पर एक बहुत बड़ा एक इवेंट भी हमने करवाया था सियाहत के हवाले से, टूरिज़म के हवाले से। वो हमारी टीम चकवाल अल्टीमेट टूरिज़म एक्सपर्ट यानी क्यूट के ही प्लेटफॉर्म से हमने अपने तौर पे एक मेगा इवेंट किया था, जिसको अब तकरीबन 10 साल हो चुके हैं। लेकिन उस वक्त जो हमने ये ट्रैक या जो चीज़ एक्सप्लोर की थी, उसको आपने उस वक्त तस्वीरों की सूरत में देखा था, ड्रोन या इस अंदाज में जिस तरह हम इस दफ़ा आपके सामने लाए हैं, आपने इसको पहले नहीं देखा। अच्छा, चकवाल की जो बेपनाह नेचुरल ब्यूटी है, उसमें सैकड़ों वादियाँ, सैकड़ों झीलें, सैकड़ों चश्मे और यानी आप अगर उसको टूरिज़्म के पॉइंट ऑफ व्यू से लें, तो वो खूबसूरती आप दुनिया के बेहतरीन मकामात के साथ अगर शेयर करें, तो यकीनन उसको आप बआसानी कंपेयर कर सकते हैं। तो उसी तरह इस जगह को आज से तकरीबन 13-14 साल कबल हम लोग पहली दफ़ा इस पर हमने कुछ काम किया और हमने देखा कि क्या एक ऐसा ट्रैक जिस पे आप हाई स्पीड बाइकिंग या हाई स्पीड जीपिंग कर सकें और उसको आप चोलिस्तान के लेवल पे तो नहीं कहेंगे, लेकिन एक डेज़र्ट बेड हो, एक सैंड बेड हो जो डेज़र्ट लुक देता हो और जिस पे आप उतनी ही हाई स्पीड से 200, 250, 300 किलोमीटर जैसे कि आप किसी बड़े सैंड बेड के ऊपर आप अपनी रैली की एक्टिविटी करते हैं, वो कर सकें। तो फिर हमने इस को एक्सप्लोर किया था और इसकी जो नेचुरल ब्यूटी है वो बहुत आला पैमाने की आप कह सकते हैं, जो शायद ही कहीं और देखने को मिलती हो। इस ट्रैक के किनारे किनारे दुनिया के खूबसूरत तरीन मनाज़र आपको सैरअंगेज़ कर देते हैं। इसके साथ साथ कई मकामात पर इंतहाई घने जंगल जो तमाम किस्म की जंगली हयात से, परिंदों से जानवरों से भरे पड़े हैं। उसके अलावा इसके जो पहाड़ी मनाज़र हैं और जो इसकी दीगर खूबसूरती है, वो इस ट्रैक को इतना दिलचस्प कर देती है कि आप मतलब इसको आपका यहाँ पे इस ट्रैक को ट्रैवल करना, इस ट्रैक पे आपका जीपिंग या बाइक चलाना या आपको इस ट्रैक से गुजरना, क्योंकि ये बड़ा आइसोलेटेड सा और बड़ा पुरसकून इलाका है, वो आपको फिर सारी उम्र भूलता नहीं है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस कदर स्पीड के साथ आप यहाँ बआसानी हिफाजत से बिल्कुल आप यहाँ पर अपनी गाड़ी को चला सकते हैं, जीप रैली कर सकते हैं। इस तरह की तमाम चीज़ें यहाँ पर बहुत आसानी से मुमकिन हैं और जितने खूबसूरत जहाँ चश्मे चलते हैं और जिस किस्म का यहाँ कमाल के घने जंगलात और उनके साथ जो आपको एक जन्नत नज़ीर जगह पर तन्हा घूमने की जो फीलिंग है, मेरा ख्याल है कि शायद वो कहीं और इस तरह पॉसिबल नहीं है। अच्छा, पोठोहार की जो खूबसूरती है कि जितनी डाइवर्जन आती है उसमें हर थोड़ी देर के बाद, जिस तरह अब आप ये इस ट्रैक में ये हिस्सा देख रहे हैं, वो डाइवर्जन उसको इतनी अट्रैक्टिव बना देती है कि वहाँ ट्रैवल करने वाला बंदा इतना ज़्यादा इस चीज़ को एंजॉय करता है कि वो उसको फिर एक उसमें जो कशिश है या वो फिर इंसान को एक अलग किस्म का सियाहती लुत्फ़ देती है। ये जो ट्रैक है इसका थोड़ा-सा मैं आपको बता दूँ थोड़ी तफ़सील। ये एक्चुअली आप एक एक बहुत बड़े दरिया धराब का ये बेड है। ये ट्रैक जो है ये तलागंग रोड पे धराबी का जो एक बड़ा ब्रिज है, ये वहाँ से स्टार्ट होता है। उसके बाद ये कई किलोमीटर तक चलता है और फिर ये
کئی کلومیٹر دریا میں جانے کے بعد اس کے بعد آپ پھر پہاڑوں میں کچھ ویلیز ہیں وہاں سے گزرتے ہیں، اور پھر بہرحال یہ ایک بہت بڑا راؤنڈ ہے۔ تو یہ اس کو آپ ایک گاؤں ہے کلو، اس مقام سے بھی آپ اس کو سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اس کو جو ایک میرا تھرچک کا علاقہ ہے، آپ اس کو اس میرا گاؤں سے بھی جو کلر کہار سے چنجی روڈ آ رہی ہے اس پہ بھی آپ اس ٹریک کو فالو کر سکتے ہیں۔ جو تلا گنگ سے بھرپر روڈ آ رہی ہے یا تلا گنگ سے کلر کہار، اس میں بھی آپ اس راستے میں ایک پہلے آنے والے پہلے برج سے آپ اس ٹریک کو فالو کر سکتے ہیں۔ اور تلا گنگ روڈ کا تو میں نے بتا ہی دیا، چکوال تلا گنگ روڈ پہ دھرابی کے بعد جو مین برج آتا ہے اس سے بھی آپ اس ٹریک کو فالو کر سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک چیز جو ہے وہ آپ نے بالکل ذہن میں رکھنی ہے، اس ٹریک کو آپ نے کسی صورت شام میں یہاں پر نہیں جانا ہے، اور مقامی گائیڈ کے بغیر آپ نے قطع نہیں جانا ہے، کیونکہ اگر خدا نخواستہ اس ٹریک میں کسی جگہ پر آپ کوئی پرابلم آ جاتی ہے تو یہاں آپ کو پھر ریسکیو کی جو سہولت ہیں، گاڑی خراب ہو جاتی ہے، وہ آپ کو یہاں پر خاصی مشکل پیش آ سکتی ہے، اور پھر یہاں سے آپ کو پیدل کسی طرف نکل جانا وہ بھی آپ کو کافی مشکلات کا شکار کر سکتا ہے۔ اس ٹریک پر ہم نے تقریباً 10 سال قبل اسلام آباد جیپ کلب کے تعاون سے ایک جیپ ریلی کروائی تھی، لیکن آپ حیران ہوں گے کہ اس کی ٹوٹل لینتھ 113 کلومیٹر تھی۔ وہ جیپ ریلی سے زیادہ ایک ٹریک ایکسپلور کرنے والی ایکٹیویٹی تھی، جس نے پھر چکوال کو ماشاءاللہ جیپرز میں بہت مشہور کیا، اور پھر بالآخر پچھلی گزشتہ گورنمنٹ میں چکوال میں ایک سرکاری سطح پر بھی ایک جیپ ریلی ہوئی۔ ہماری خواہش تو یہ تھی کہ وہ جیپ ریلی اسی سینڈ بیڈ پہ 30-40 کلومیٹر، یا وہ جو ہم نے ٹریک کیا تھا اس پورے ٹریک پہ 113 کلومیٹر کی ہوتی، لیکن جو اس وقت وزیر سیاحت تھے ان کی خواہش تھی کہ ان کی یہ جیپ ریلی ہر صورت میں دھرابی ڈیم کے مقام پہ ہو۔ خیر وہ وہاں پر بھی جیپ ریلی ہوئی اور چکوال کو بڑی اس میں پازیٹیو ریپوٹیشن ملی، لیکن اگر اس مقام پر جیپ ریلی کرائی جائے تو پوری دنیا کو حیران کر کے رکھ دے گی، اور چولستان کی خوبصورتی نو ڈاؤٹ کہ اس میں ایک الگ قسم کی خوبصورتی ہے، لیکن اس ٹریک کی خوبصورتی پوری دنیا کے لیے سحر انگیز ہوگی۔ اور چکوال اس طرح کی خوبصورتیوں سے آپ جانتے ہیں کہ بھرا ہوا ہے، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم گاہے بگاہے وہ آپ کے سامنے لاتے رہیں۔ ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔